बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कोथम टीवी के साथ मैं हूं सबरीन अख्तर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। अभी आपको बताते हैं पाकिस्तान के लिए बड़ी कामयाबी। वर्ल्ड शेफ एशिया प्रेसिडेंट फोरम 2026 की मेजबानी का एजाज पाकिस्तान के नाम। पाकिस्तान के कलनरी शोबे के लिए एक तारीखी लम्हा और बड़ी खुशखबरी सामने आई है। पाकिस्तान ने वर्ल्ड शेफ एशिया प्रेसिडेंट फोरम 2026 की बिड जीत ली और अब यह अजीम बैनुल-अक़वामी इवेंट पाकिस्तान में मुनक्किद होगा। ये कामयाबी न सिर्फ पाकिस्तान के लिए बैनुल-अक़वामी सतह पर एजाज है, बल्कि ये इस बात का सबूत है कि पाकिस्तान दुनिया में कलनरी एजुकेशन, फूड आर्ट्स और मेहमान नवाजी के मैदान में तेजी से उभर रहा है। शेफ एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान के सदर कोथम के बानी और सीईओ अहमद शफीक ने इस कामयाबी को पाकिस्तान के लिए एक तारीखी संगे मील करार दे दिया। उनका कहना था कि पाकिस्तान ने बैनुल-अक़वामी कलनरी बरादरी में अपनी सलाहियतों, जज्बे और पेशेवराना मयार से एक नई पहचान कायम की है। वर्ल्ड शेफ एशिया प्रेसिडेंट फोरम 2026 की मेजबानी हमारे मुल्क के लिए फख्र का लम्हा है, जो दुनिया भर में पाकिस्तान की सॉफ्ट इमेज और कलनरी लीडरशिप को मजीद मजबूत करेगा। वर्ल्ड शेफ एशिया प्रेसिडेंट फोरम एशिया भर की शेफ तंजीमों के सदूर को एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा करता है ताकि कलनरी एजुकेशन, फूड सेफ्टी, पायदार तरक्की और सकाफती हम आहंगी को फरोग दिया जा सके। ये इवेंट पाकिस्तानी कुजीन को आलमी सतह पर एक नई पहचान देगा, जहां पाकिस्तान के माहिर शेफ्स दुनिया को अपने रवायती जायकों, सकाफत और मेहमान नवाजी के असल रंगों से रोशनास कराएंगे। पाकिस्तान में 2026 में इस इवेंट का इनेकाद यकीनन मुल्क के मेहमान नवाजी के शोबे, सियाहत और फूड इंडस्ट्री के फरोग में एक नया बाब साबित होगा। और अभी आपको बताते हैं पाकिस्तान के 2 एयरपोर्ट इस्लामाबाद और मुल्तान इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स नुमाया कारकर्दगी पर सहरे फहरिस्त हैं। पाकिस्तान एयरपोर्ट्स अथॉरिटी PAA ऑडिट 2024 में इस्लामाबाद और मुल्तान इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स नुमाया कारकर्दगी पर सरे फहरिस्त करार पा गए हैं। PAA ने सालाना कारकर्दगी ऑडिट के नताइज का ऐलान कर दिया, जिसके मुताबिक इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट बड़े मराकज में सबसे आगे रहा, जबकि मुल्तान इंटरनेशनल एयरपोर्ट को इलाकाई हवाई अड्डों में बेहतरीन करार दे दिया गया। PAA हेडक्वार्टर्स ने इस्लामाबाद और मुल्तान एयरपोर्ट्स की इंतजामिया की शानदार कारकर्दगी को सराहा। तर्जुमान PAA के मुताबिक दोनों एयरपोर्ट्स के मैनेजर्स को PAA की क़यादत की जानिब से तारीफी खतूत भी जारी किए गए। खबरों में आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं उम्रा ज़ायरीन के लिए बड़ी खुशखबरी। सऊदी अरब ने तमाम वीज़ों पर उम्रा की इजाज़त दे दी। सऊदी अरब ने उम्रा ज़ायरीन के लिए बड़ी सहूलत का ऐलान कर दिया। सऊदी वजारत हज उम्रा के मुताबिक अब किसी भी वीजे पर मुमलिकत आने वाले अफराद उम्रा अदा कर सकेंगे। वजारत के मुताबिक विजिट, फैमिली विजिट, सियाहती या ट्रांजिट वीजा रखने वाले तमाम ज़ायरीन को भी उम्रा की इजाजत होगी। इस सहूलत के बाद दुनिया भर के मुसलमान किसी भी किस्म के वीजे के जरिए सऊदी अरब आकर उम्रा अदा कर सकेंगे। सऊदी वजारत हज उम्रा का कहना है कि नसक उम्रा पोर्टल को अपडेट कर दिया गया है ताकि उम्रा की बुकिंग और इजाजतनामा हासिल करने का अमल मजीद आसान बनाया जा सके। हुकाम के मुताबिक ये इकदाम सऊदी विजन 2030 का हिस्सा है, जिसका मकसद ज़ायरीन को ज्यादा से ज्यादा सहूलियात फराहम करना है। दूसरी जानिब सऊदी कंपनी का पाकिस्तान में AI हब के कयाम का ऐलान। पाकिस्तान की टेक्नोलॉजी और सलाहियत साजी की तरक्की में अहम पेशरफ सामने आ गई। पाकिस्तान में मसनूई ज़हानत और डिजिटल तरक्की के नए मौक़ों के लिए SIFC की मुआवनत से वज़ीर IT और सऊदी कंपनी की GO टेलीकम्युनिकेशन के दरमियान अहम मुलाकात हुई। इस मौका पर GO टेलीकम्युनिकेशन ग्रुप ने पाकिस्तान में गो AI हब के कयाम का ऐलान किया, जिसका बाज़ाब्ता इफ्तिताह रवां माह होगा। हब का मकसद इल्म की मुंतकली, सलाहियत साजी और मसाइल के मुश्तरका डिजिटल हल के फरोग को यकीनी बनाना है। दोनों मुमालिक ने डाटा सेंटर्स, डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर और तकनीकी तरबियत में ताउन पर भी आमादगी का इजहार किया। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी की आलमी दर्जाबंदी में पाकिस्तानी निसाद साइंसदान डॉक्टर इशफाक अहमद दुनिया के सिफ़े अव्वल के 1% साइंसदानों में शामिल। अमेरिका की स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी ने दुनिया भर के साइंसदानों की एक ताज़ा आलमी दर्जाबंदी जारी की है, जिसमें मुख्तलिफ शोबा-ए इल्म से ताल्लुक रखने वाले 2% बेहतरीन साइंसदानों को शामिल किया गया। इस फहरिस्त में पाकिस्तानी निसाद, अमेरिका
امریکی ماہر کمپیوٹر سائنس ڈاکٹر اشفاق احمد نمایاں مقام پر فائز ہیں، جو دنیا کے صف اول کے 1% سائنسدانوں میں شمار کیے گئے ہیں۔ اس درجہ بندی کے مطابق ڈاکٹر اشفاق احمد یونیورسٹی آف ٹیکساس ایٹ آرلنگٹن میں کمپیوٹر سائنس اینڈ انجینئرنگ USA کے پروفیسر اور سینٹر فار ایڈوانس کمپیوٹنگ سسٹمز کے ڈائریکٹر ہیں۔ اسٹینفورڈ کی رپورٹ کے مطابق وہ اس یونیورسٹی کے متقین میں پہلے نمبر پر ہیں۔ اسٹینفورڈ یونیورسٹی کی جانب سے تیار کردہ اس فہرست میں دنیا بھر سے 2,30,000 سے زائد سائنسدانوں کو شامل کیا گیا۔ پاکستانی کوہ پیما اسد علی میمن نے تاریخ رقم کر دی۔ پاکستانی کوہ پیما اسد علی میمن نے 7 بر اعظموں کی بلند ترین چوٹیاں سر کرنے کا سفر مکمل کر کے تاریخی کارنامہ سر انجام دے دیا۔ کوہ پیما اسد علی میمن نے اوشیانہ کی سب سے بڑی بلند چوٹی سر کر کے عالمی سطح پر مشہور 7 سمٹس چیلنج مکمل کر لیا۔ اسد علی میمن نے 2019 میں یورپ کی ماؤنٹ البرز جبکہ 2020 میں جنوبی امریکہ کی اکوناگا کو سر کیا تھا۔ پاکستانی کوہ پیما نے 2021 میں افریقہ کی کولمبجرو اور 2022 میں شمالی امریکہ کی ماؤنٹ دینالی کو سر کیا تھا۔ 2023 میں انہوں نے ایشیا اور دنیا کی بلند ترین چوٹی ماؤنٹ ایورسٹ کو سر کیا تھا، جبکہ رواں سال کے آغاز میں انٹارکٹیکا کی ماؤنٹ ونسن کو بھی سر کیا تھا۔ دلچسپ خبر سے آپ کو آگاہ کرتے ہیں، گوگل نے پاکستانی طلبہ کے لیے 1 سالہ مفت AI پرو پلان متعارف کروا دیا۔ گوگل نے پاکستان میں 18 سال یا اس سے زائد عمر کے طلبہ کے لیے 1 سالہ مفت AI پرو پلان متعارف کرایا ہے۔ گوگل نے اعلان کیا ہے کہ پاکستان میں وہ طلبہ جن کی عمر 18 سال یا اس سے زیادہ ہے اب 1 سال تک گوگل AI پرو پلان مفت حاصل کر سکتے ہیں۔ اس میں گوگل کے جدید AI ٹولز شامل ہیں، جبکہ جیمینائی 2.5 پرو ماڈل اور ڈیپ ریسرچ فیچر وغیرہ۔ اس کے علاوہ AI اور دیگر گوگل ایپس جیسے جی میل، ڈاکس، شیٹ، سلائڈز اور میٹ کے اندر بھی انٹیگریٹس کیا جائے گا تاکہ طلباء آسانی سے کام کر سکیں، جیسے ای میل سمری، پریزنٹیشن بنانا اور ڈیٹا انالیسز وغیرہ ہیں۔ اس میں دیگر ٹولز جیسے نوٹ بک MLB شامل ہے۔ مفت پلان میں 2 TB کلاؤڈ سٹوریج بھی شامل ہوگی، جو ڈرائیور، جی میل اور فوٹوز پر ڈیٹا محفوظ کرنے کے لیے ہے۔ اس پرو پلان کو پانے کے لیے طلبہ کو درخواست یا رجسٹریشن کرانا ہوگی، جو گوگل کے اسٹوڈنٹ آفر یا جیمینائی اسٹوڈنٹ آفر صفحہ پر دستیاب ہوگی، جہاں طالب علم کی حیثیت ویریفائی کرنے کے بعد یہ پلان ایکٹیویٹ کیا جا سکتا ہے۔ کروشیا کے ایک ساحل پر طوفان کے سبب غرق ہونے والا قدیم رومی جہاز دریافت کر لیا گیا۔ دریافت ہونے والا 2000 برس قدیم یہ جہاز اب تک بہترین حالت میں ہے۔ ماہر آثار قدیمہ نے یہ جہاز رواں ماہ کروشیا کے ڈیلمیشین کوسٹ سے اس کے ڈوبنے کے 2000 سال بعد دریافت کیا۔ متقین کی ٹیم کے مطابق جہاز کی لکڑی بالکل ایسی دکھتی ہے کہ جیسے اس پر حال ہی میں کندہ کاری ہوئی ہو۔ غوطہ خوروں کو 2020 میں دھاتی کیل لگا کر ایک نایاب لکڑی کا ٹکڑا دریافت کیا گیا، جس سے انہیں رومی بندرگاہ پر جہاز کا ملبہ ہونے کا خیال ہوا۔ 5 برس بعد 42 فٹ بڑا ایک پورا جہاز سامنے آ گیا، جس میں بڑی مقدار میں قدیم سکے بھی پائے گئے۔ آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں پاسپورٹ میں نئے سیکیورٹی فیچرز شامل، والد کے ساتھ والدہ کا نام بھی درج ہوگا۔ حکومت کی جانب سے پاسپورٹ کے حوالے سے مختلف تبدیلیوں کی خبریں محکمہ امیگریشن اینڈ پاسپورٹ کی جانب سے وضاحت جاری کر دی۔ محکمہ پاسپورٹ کے مطابق نئے پاسپورٹ میں اب والد کے ساتھ والدہ کا نام بھی درج ہوگا اور اس میں جدید سیکیورٹی فیچرز کو بھی شامل کیا گیا ہے۔ محکمہ پاسپورٹ نے بتایا ہے کہ نئے پاسپورٹ کے ویزا پیجز میں مختلف صوبوں کی تاریخی عمارات کو بھی پرنٹ کیا جائے گا۔ محکمہ پاسپورٹ کے مطابق فیچرز کے علاوہ پاسپورٹ میں کسی بھی قسم کی تبدیلی نہیں کی جا رہی۔ ذرائع کے مطابق وزارت داخلہ کی منظوری کے بعد نئی پاسپورٹ بکلیٹس کی چھپائی پاکستان سیکیورٹی پرنٹنگ کارپوریشن کے پاس جاری ہے۔ ذرائع نے کہا کہ پاسپورٹ فیچرز میں تبدیلیاں جدت اور ہم آہنگی کے اصولوں کے تحت کی جا رہی ہیں۔ طلبہ کے لیے خوشخبری، لیپ ٹاپ کی تقسیم کا آغاز کر دیا گیا۔ وزیر اعظم یوتھ پروگرام کے تحت قابل اور ذہین طلبہ میں لیپ ٹاپس کی تقسیم کا آغاز 30 اکتوبر سے کر دیا گیا ہے۔ وزیر اعظم یوتھ پروگرام کے عہدیدار کے مطابق پروگرام کے تحت ملک بھر میں 1 لاکھ ہونہار طلبہ کو مفت لیپ ٹاپس فراہم کیے جائیں گے۔ مرکزی تقریب کے بعد صوبائی دارالحکومت میں بھی تقریبات کا آغاز ہوا۔ وزیر اعظم یوتھ پروگرام کے تحت ذہین اور باصلاحیت نوجوانوں میں میرٹ پر لیپ ٹاپ تقسیم ہوئے۔ وزیر اعظم یوتھ پروگرام لیپ ٹاپ اسکیم کے لیے کامیاب امیدواروں کی فہرست ہائر ایجوکیشن کمیشن جاری کرے گا۔
जोड़ा। PIA की बरतानिया के लिए 5 साल बाद पहली परवाज रवाना। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयर PIA की बरतानिया के लिए पाबंदी के 5 साल बाद पहली परवाज रवाना कर दी गई। ज़राए के मुताबिक PIA की बरतानिया के लिए फ्लाइट ऑपरेशन की बहाली की तैयारियां कर ली गई हैं और पाबंदी के 5 साल बाद पहली परवाज पाकिस्तान से बरतानिया रवाना कर दी गई। ज़राए ने बताया कि PIA का बोइंग 777 साख्ता तैयारा बरतानवी फ्लाइट ऑपरेशन को सरअंजाम देगा और PIA की एक टीम बरतानिया में जायजा लेने के लिए पहुंच गई है। तर्जुमान PIA के मुताबिक PIA के जहाज बरतानिया के फ्लाइट ऑपरेशन के लिए मुकम्मल तौर पर फिट हैं। CEO PIA आमिर हयात बरतानवी फ्लाइट ऑपरेशन की तैयारियों को खुद मॉनिटर कर रहे हैं। बरतानिया में 5 साल बाद PIA के तैयारे लैंड करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। चिलगोजे की कीमत में रिकॉर्ड कमी, 8,000 रुपए किलो सस्ता हो गया। ओलिया के शहर मुल्तान में चिलगोजे की कीमत में रिकॉर्ड कमी हो गई। सर्दियों का मकबूल मेवा चिलगोजा 8,000 रुपए किलो सस्ता हो गया। मुल्तान में पिछले साल 16,000 रुपए किलो मिलने वाला चिलगोजा अब 8,000 रुपए किलो फरोख्त हो रहा है। दुकानदार का कहना था कि इस साल चिलगोजे की फसल वाफिर है, जिसकी वजह से रेट आधे हो गए हैं। चिलगोजे की कीमत कम होते ही मार्केटों में बहार आ गई। दूसरी जानिब शहरी का कहना था कि सस्ता चिलगोजा सर्दियों की महफिलों का लाजमी हिस्सा बनेगा। पिछले साल सोचकर खरीदते थे, अब खुलकर ले रहे हैं। दुनिया के सबसे वजनी कद्दू का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड। गुज़िश्ता 50 बरस से ज्यादा अरसे से कद्दू उगाने वाले 2 बरतानवी भाइयों ने 1278 किलोग्राम वजनी कद्दू का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम कर दिया। हैम्पशायर से ताल्लुक रखने वाले जुड़वा भाई आयन और स्टुअर्ट पैटन का कहना था कि इन्होंने अपनी कम उम्री में कद्दू उगाने शुरू किए थे और बिलाखिर 64 बरस की उम्र में वजनी कद्दू उगाकर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड हासिल कर लिया। इस फल ने साइज के एतबार से सबसे बड़े कद्दू 21 फुट 3.8 इंचेस होने का भी रिकॉर्ड कायम किया। इसका वजन इंग्लैंड के एक इलाके रेडिंग के करीब एक जगह किया गया। दोनों भाइयों का कहना था कि मुकाबले में शिरकत के लिए 2 घंटे का सफर करने के बाद जब इन्होंने कद्दू को सालिम पाया तो इत्मीनान हुआ। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों के लिए देखते रहिए गौतम टीवी।